बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इसराइल की तरफ से गज़ा में मुसलसल बमबारी की जा रही है और अब तक की इत्तलात के मुताबिक 2000 से ज़्यादा लोग शहीद हो चुके हैं। अंदाज़ा लगाइए कि पिछली कई दिहाइयों में हालिया तारीख में इसकी कोई मिसाल नहीं मिलती कि इसराइल की तरफ से इतनी ज़्यादा बमबारी की गई हो। पहले भी ये हुआ है मगर इतने ज़्यादा लोग इतने कम वक्त में शहीद नहीं हुए जितने अब कर दिए गए हैं। इससे आप अंदाज़ा लगाइए कि इसराइल कितना बिखरा हुआ है और किस हद तक जा रहा है। कभी कह रहे हैं जी ग्राउंड इन्वेजन करेंगे, उस पर हमास की तरफ से जवाब आ गया है कि अगर ज़मीनी तौर पर हमला किया गया तो हम इसराइल की फ़ौज को सबक सिखा देंगे, निस्तो नाबूद कर देंगे। लेकिन अभी तक यही हो रहा है कि फ़ज़ा में से ही इनके पास जदीद तरीन असलहा है, जदीद तरीन तैयारे हैं, वो ऊपर से बमबारी करते हैं, नीचे निहत्ते फ़लस्तीनी शहीद होते चले जा रहे हैं। खुराक, पानी, हर चीज़ बंद है, बिजली बंद है। और उस पर मैं देख रहा था कि अल जज़ीरा पर एंकर ने जब सवाल पूछा साबिक इसराइली एहलकार से, तो उसने कहा कि जी ये हम तो इनको कह रहे हैं शहरियों को कि चले जाएं, ये चले जाएं और मिस्र की तरफ चले जाएं, सिर्फ वहीं पर वो बॉर्डर की तरफ है। तो उन्होंने कहा आप अपने इलाके में क्यों नहीं आने देते, इसराइल का इलाके में क्यों नहीं आने देते जो कि इन्हीं लोगों का इलाका है जिस पर आपने कब्जा किया है। आप बड़े आराम से कह रहे हैं जी, हम कहते हैं जी जो शहरी हैं वो निकल जाए यहां से। 23 लाख लोग कहां चले जाएं? बड़े आराम से कह रहे हैं टेंटों में चलें, अपने घर छोड़ दें। अच्छा, उनके बाद आकर आप इन इलाकों पर भी कब्जा कर लें जो बच्चा खुचा इलाका रह गया है, जिसको एक दुनिया का सबसे बड़ा एक ओपन प्रिजन कहते हैं कि आसमान है बस ऊपर और बाकी हर तरफ से इसराइली फौज ने घेरा हुआ है और उनका जब चाहे पानी, खुराक, हर चीज बंद कर दें। तो उसने उनको कह दिया कि यही तो आप कलेक्टिव पनिशमेंट दे रहे हैं कि जनाब चूंकि वहां हमास के लोग हैं और आपके नजदीक हमास जो है वो मुजरिम है इस सारे वाकये में, तो आपने उनको मारने के चक्कर में तमाम लोगों को ही मार देना है कारपेट बॉम्बिंग कर करके। अब हुआ ये है कि वो अमेरिका जो मुसलसल मदद कर रहा है इसराइल की हर तरह से, पैसे के लिहाज से भी, असले के लिहाज से भी, अब उसके वजीर खारजा को कभी कहीं जाना पड़ रहा है, कभी कहीं जाना पड़ रहा है। और इसकी वजह यह है कि ज्यादा अरसा इस तरह से मामला नहीं चल सकता। आप देखिए मुस्लिम ममालिक के साथ साथ मगरबी ममालिक में कितने बड़े पैमाने पर एहतजाज शुरू हो गया है। मुसलमान निकल रहे हैं, दीगर लोग भी साथ आ रहे हैं और बड़े पैमाने पर एहतजाज हो रहे हैं। बरतानिया से लेकर कनाडा में देखिए, अमेरिका में देखिए, यूरोप में देखिए, आप फ्रांस में जहां पर पाबंदी थी कि जी आप फलस्तीन के हक में नहीं निकल सकते, वहां पर लोग निकले हैं हजारों की तादाद में, हर तरफ लोग निकले हैं। तो अब ये जो ममालिक हैं इन पर भी दबाव है जाहिर है वहां की कम्युनिटी का, लेकिन फिर मुस्लिम ममालिक और खासतौर पर हमसाया ममालिक कि जनाब जो इसराइल के हमसाया ममालिक हैं वहां पर दबाव आ रहा है, क्योंकि उनके जो हुक्मरान हैं वो तो जाहिर है सो रहे हैं, उनको तो कोई मसला नहीं है, वो तो एक अशराफिया, उनके लिए तो कोई नहीं वहां पर नहते मुसलमानों को जितने मर्जी शहीद कर दिया जाए, उनको तो अपनी याशियां अजीज हैं। लेकिन लोगों का प्रेशर ऊपर बढ़ रहा है। इन तमाम हमसाया ममालिक में, इसराइल के, फलस्तीन हमसाया ममालिक में एहतजाज बहुत ज्यादा हो रहा है। लोग यहां तक कह रहे हैं जी बॉर्डर खोलें, हम जाकर फलस्तीनी भाइयों की मदद करना चाहते हैं, हम जाकर लड़ना चाहते हैं। तो ये प्रेशर इतना ज्यादा बिल्ड हो रहा है कि उनको ये भी डर होता है कि कहीं भी कुछ ऐसा वाकया हो गया, हमारी बादशाहत, हमारी हुकूमत को मसला ना बन जाए। अब इसमें आप देखिए मोहम्मद बिन सलमान सऊदी अरब के वली है, वो बहुत ज्यादा एक्टिव हो गए हैं, सऊदी अरब के वजीर खारजा एक्टिव हो गए हैं, हत्ता कि अब चीन की तरफ से बाकायदा बयान आ गया। चीन के वजीर खारजा ने बड़ा सख्त बयान दिया है कि जो कुछ भी हो रहा है ये सब कुछ सिर्फ और सिर्फ इस वजह से है कि फलस्तीनियों से उनका बुनियादी हक छीना गया, उनकी रियासत छीनी गई, ये सारा का सारा कसूर इसराइल का है। चीन का बड़ा वाज़ेह बयान आ गया है। इसके साथ सऊदी अरब के वज़ीर खारजा का राबता हुआ है चीन के साथ, सऊदी अरब पर बड़ा प्रेशर है। सऊदी अरब ने साफ कह दिया है, अमेरिका को कह दिया है कि अब किसी किस्म के, किसी भी सतह के कोई भी मुज़ाकरात अब इसराइल से नहीं, खत्म, बंद। इससे पहले हो रहे थे, इसको कंफर्म किया गया था। अब जाहिर है कि उनको अपने लोगों को भी देखना है कि ये तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिस तरह फरमान है कि मुसलमान एक जिस्म की मानंद है, कि एक जिस्म के हिस्से को तकलीफ होती है तो पूरा जिस्म उसको महसूस करता है। तो जो मुसलमान उम्मत है उसमें तो तकलीफ है, बादशाहों का बिल्कुल अलग मामला है। तो उन पर प्रेशर तो आ रहा है, हुक्मरानों पर प्रेशर तो आ रहा है। अब यह भी कहा जा रहा है जी इसराइल ने गजा पर जमीनी हमले शुरू कर दिए हैं। अब वो नाकाबंदी करके, हर चीज बंद करके अब टैंकों के जरिए और आगे जाने की वो तरफ बढ़ रहे हैं, क्योंकि वो समझते हैं कि जनाब अब बाकी इलाके भी शायद कब्जे में लेने की कोशिश करनी है और फिर ये कि जी जो इनके लोग लापता हुए हैं उनको बाजियाब करवाने के लिए जी हम ऑपरेशन कर रहे हैं, ये भी कहा जा रहा है। अच्छा, इसमें शहजादा फैसल बिन फरहान ने चीनी वजीर खारजा से राबता किया है, सऊदी अरब के वजीर खारजा हैं, और इन्होंने ये बात की है कि जी क्या मजीद किया जा सकता है। और फिर ये कि जी
کسی بھی شکل میں شہریوں کو نشانہ بنانے کی اہمیت اور تمام متحارب فریقوں پر طے شدہ بین الاقوامی انسانی قوانین کی پابندی کی اہمیت پر زور دیا ہے۔ ایک اور بات جو سعودی عرب نے کی ہے کہ یہ جو کہہ رہے ہیں نا کہ جی سارے فلسطینی غزہ، یہ 23 لاکھ فلسطینی یہ چھوڑ کر چلے جائیں اپنا علاقہ، سعودی عرب نے کہہ دیا ہے کہ یہ ناقابل قبول ہے، اس طرح آپ زبردستی ان کو اپنے علاقوں سے نہیں نکال سکتے، یہ بھی انہوں نے سٹیٹمنٹ دی ہے۔ شہزادہ فیصل بن فرحان سعودی عرب کے وزیر خارجہ نے کہا کہ چین اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کا مستقل ممبر کی حیثیت سے اس بات کو یقینی بنایا کہ سلامتی کونسل فوری طور پر فوجی کشیدگی اور غزہ کا محاصرہ ختم کرنے کے علاوہ عالمی امن و سلامتی کے تحفظ میں اپنی ذمہ داری پوری کرے، اور جو اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کی قراردادیں ہیں ان پر عمل درآمد کروایا جائے۔ اس میں یہ بھی ہے کہ فلسطین کو آزادی دی جائے گی، ان کے علاقوں میں رہنے کی ان کو آزادی ہوگی، لیکن ابھی تک ایسا ہو نہیں پایا، اقوام متحدہ کی قراردادیں ہیں۔ اچھا، غزہ چھوڑنے سے متعلق حماس کے سربراہ نے شدید رد عمل کا اظہار کیا ہے اور انہوں نے اس کو ناقابل قبول قرار دیا ہے۔ اسماعیل ہانیہ نے کہا ہے کہ اسرائیل کی دھمکیوں کے باوجود فلسطینی اپنی سرزمین کبھی نہیں چھوڑیں گے، اور انہوں نے کہا اسرائیلی غزہ کی پٹی میں دشمن امریکی انتظامیہ کو بعض یورپی ممالک کے ساتھ مل کر نہتے فلسطینیوں کی نسل کشی کر رہا ہے، غزہ کے لوگ اپنی سرزمین پر ہی رہیں گے اور اپنی سرزمین کسی صورت نہیں چھوڑیں گے، اور انہوں نے اپنے لوگوں کو سلام بھی پیش کیا۔ اس کے ساتھ جناب یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ حماس کے ساتھ جھڑپیں، سعودیہ نے اسرائیل سے تعلقات کے مذاکرات معطل کر دیے، امریکی حکام کو بھی آگاہ کر دیا۔ جو چین کی طرف سے بیان آیا ہے، اس جنگ کی اصل وجہ فلسطینیوں سے برتی جانے والی ناانصافی ہے، چین کے وزیر خارجہ وانگ یی نے یہ بات کی ہے، وانگ یی نے، اور انہوں نے کہا ہے کہ جی یہ سارا جو معاملہ ہے صرف اور صرف اس وجہ سے ہے کہ فلسطینیوں کے ساتھ ظلم کیا جا رہا ہے۔ اس سے پہلے اسرائیل کے جو آرمی کے سربراہ ہیں انہوں نے بھی اپنی ناکامی کا اعتراف کیا کہ جی ہمیں بالکل سمجھ نہیں حماس نے کس طرح حملہ کر دیا، کس طرح یہ سارا کچھ ہو گیا، ہزاروں اسرائیلی اس میں مارے گئے۔ تو اس کے علاوہ ایک اور خبر، چین میں اسرائیلی سفارت خانے کے اہلکار پر چاقو بردار شخص نے حملہ کیا، یہ بھی بڑی خبر ہائی لائٹ ہوئی تھی۔ اور اس کے ساتھ ساتھ ہاں ایک اور خبر جو سوشل میڈیا پر بہت زیادہ ڈسکس ہو رہی ہے، جس پر بہت زیادہ بات ہو رہی ہے، وہ یہ بھی ہے کہ وجاہت احسان صاحب انہوں نے یہ بات کی کہ سابق آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے جو ہمارے میزائل پروگرام تھے اس میں ایک مغرب کی طرف بھی تھا کہ رینج بڑھائی جا رہی تھی، یعنی اس کا ٹارگٹ اسرائیل ہو سکتا تھا، اور اس کو انہوں نے کہا تھوڑا سا بدل دو کہ وہ اسرائیل کو خطرہ اس طرح نہ رہے۔ یہ وجاہت احسان صاحب نے کہا، انہوں نے یہ خبر دی ہے اپنے ویلاگ میں۔ اس کے ساتھ ساتھ میں نے خود سنا کہ آپ کو مل بھی جائے گا، اسرائیل کے جو وزیر اعظم ہے وہ یہ کہہ چکا ہے کہ ہمیں سب سے زیادہ خطرہ جن ممالک سے ہے وہ ایران اور پاکستان ہے، کہ پاکستان کے پاس نیوکلیئر ویپنز ہیں، یہ بات اسرائیل کا وزیر اعظم کہہ چکا ہے۔ پھر جناب اس میں اب اتنی زیادہ خونریزی ہوئی ہے کہ شمالی کوریا کے سربراہ نے بھی اس پر بیان دے دیا ہے۔ غزہ میں خونریزی کا ذمہ دار اسرائیل ہے، شمالی کوریا، اور یہ شمالی کوریا کے سربراہ ہیں اور ان کی طرف سے یہ بیان دیا گیا ہے، ان کے ترجمان کی طرف سے بیان دیا گیا ہے کہ جناب اس مسئلے کا حل آزاد فلسطینی ریاست ہے۔ اب شمالی کوریا جو ہے اس کو تو ظاہر آپ جانتے ہیں کہ ایک روگ سٹیٹ کہا جاتا ہے امریکہ کی طرف سے بھی، کہ دہشت گرد ریاست، اور اس میں اس کو شامل کیا جاتا ہے۔ اسرائیل نے زمینی حملہ کیا تو اس کی فوج کو نیست و نابود کر دیا جائے گا، حماس۔ اب تمام ممالک کی طرف سے کوششیں تیز کی جا رہی ہیں کہ کسی طرح سے یہ بمباری کو رکوا کر کوئی معاملہ تو آگے بڑھایا جائے۔ روس بھی اس میں ایکٹیو ہے، سعودی عرب کی طرف سے بہت زیادہ فون کالز، ہر طرف معاملات چل رہے ہیں، اور چین بھی اب اس میں آ گیا ہے۔ اب امریکہ کو یہ مسئلہ ہے کہ جناب وہ چین کو اور روس کو چونکہ اپنا مخالف سمجھتا ہے تو ان کا وہ رول بڑھتا چلا جائے گا، اور امریکہ اس لیے خود اب ایکٹیو ہوا ہے کہ جی کسی طرح حل نکالا جائے، کیونکہ یہ جو پریشر بنے گا تو پھر پتہ نہیں کہ معاملہ کہاں جا کے رکے گا۔ اور جیسے جیسے یہ جو ہم دیکھ رہے ہیں کہ لوگوں کی شہادتیں ہو رہی ہیں اور یہ جب بڑھتی چلی جائیں گی تو ظاہر ہے کہ مسلمانوں میں غم و غصہ بھی بڑھتا چلا جائے گا، اور وہ رکنے والا نہیں ہے۔ حکمران اس وجہ سے نہیں خاموش بیٹھ سکتے کہ لوگوں میں غم و غصہ بڑھ رہا ہے، لوگ سڑکوں پر آ رہے ہیں، احتجاج کر رہے ہیں، اور اسرائیلی پروڈکٹس کے بائیکاٹ کی طرف چلے گئے ہیں، اور اس سے بھی بہت زیادہ ری ایکشن آ رہا ہے۔ لیکن اب چین اور روس بالکل ایک ہوتے نظر آ رہے ہیں سلامتی کونسل اقوام متحدہ میں۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ کتنی سٹرونگ آواز سب کی طرف سے آتی ہے کہ کم از کم اور کوئی نہیں تو OIC ممالک کی بائیکاٹ کی بات کریں، جس نے تعلقات بنائے ہیں وہ ختم کرنے کی بات کریں اسرائیل سے، تو پھر اور مزید پریشر بلڈ ہوگا۔ اللہ حافظ۔